सज्जनों ते बेलियो अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हों या उनके कारकुन, उनका काम सिर्फ और सिर्फ मुखालफिन के खिलाफ झूठा और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा करना ही रह गया है। पीटीआई के चेयरमैन हर बात पर यू टर्न लेते हैं और कारकुन बेचारे सिर्फ अपने लीडर के यू टर्न के फजाइल ही बयान करते दिखाई देते हैं। गल्लां बातां दे नाल ते उन्हां ने पूरे मुल्क नूं ही चोर बना के रखिया है, पर जदों साबित करन दी वारी आउंदी है ते अदालतां तो जलील हुंदे ने। पीटीआई वाले बेचारों की छोटी छोटी खुशियां भी उन्हें बड़ी लगती हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा एतजाज अहसन ने अपनी पार्टी पर तनकीद कर दी तो इंसाफी खुश होते हैं कि एतजाज अहसन पीटीआई में शामिल हो रहा है। शाहिद खाकान अब्बासी अपनी क़यादत से नाराज हुए तो इंसाफियों को लगा जैसे वो पीटीआई ज्वाइन कर रहे हैं, लेकिन अब की बार शाहिद खाकान अब्बासी ने इंसाफियों की तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। लगता है अब दोबारा शाहिद खाकान अब्बासी की बुराइयां करने और उन पर तनकीद का वक्त होने वाला है। शाहिद खाकान अब्बासी ने पीटीआई वालों को कैसे मायूस किया ये हम आपको बताएंगे, लेकिन इसी के साथ साथ हम आपको बताएंगे कि मुल्क में बढ़ती महंगाई की बुनियादी वजह क्या है, अदालतों से कौन फरार हुआ है, मुस्लिम लीग नून की असल ताकत कौन सी है। ये सब कुछ भी हम आपको बताएंगे इसी वीडियो में आगे चल के। ये सब कुछ जानने वास्ते ਤੁਹਾਨੂੰ वीडियो आखिर तक वेखनी बनी है। सज्जनों, अगर ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਵੋ ਤੇ ਨਾਲ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਘੰਟੀ ਦੇ ਬਟਨ ਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦਬ ਦਿਓ ताकि साढ़े चैनल पे आने वाली हर वीडियो ਤੁਹਾਡੇ तक बर वक्त पहुंचती रहे। दोस्तों, हमारे इस चैनल का बुनियादी मकसद ही आपको पीटीआई का असल चेहरा दिखाना और उनके मुल्क दुश्मन नजरियात और मुल्क दुश्मन इकदामात के बारे में मुकम्मल तफसीलात के बारे में बताना है, ताकि ऐसे इंसान फरामोश और मुल्क दुश्मन कुव्वतों के बारे में आपके पास मुकम्मल तफसीलात मौजूद हों। अगर आप भी न्याजी और उसके चेले चांटों के बारे में कुछ बताना या पूछना चाहें तो हमारा चैनल हाजिर है। सज्जनों ते मित्रों, शुरू करते हैं आज की अहम तरीन वीडियो। ये तो आप सब जानते ही हैं कि पीटीआई के मुखालिफ जमातों में कोई अपनी पार्टी की आदत या पार्टी के खिलाफ कोई भी बात करता है, नाराजगी का इजहार करता है, पार्टी पॉलिसी के खिलाफ कोई बयान देता है तो इंसाफी इसे अपना महात्मा बना लेते हैं, उसके फजाइल बयान करना शुरू कर देते हैं, उसकी अच्छाइयां गिनवाना शुरू कर देते हैं, इसकी देशभक्ति के गीत गाना शुरू कर देते हैं, इसे जमीर की आवाज करार देते नहीं तकते कि शायद अभी के अभी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर रहा है। कितने ही ऐसे रहनुमा थे जो पहले दूसरी जमातों में थे तो उस वक्त इमरान खान और उनके चेले चांटे इन पर तनकीद करते थे, लेकिन जैसे ही वो पीटीआई में शामिल हुए उनके सारे सबका गुनाह माफ हो गए और वो पीटीआई और उनके रहनुमाओं की आंखों का तारा बन गए। अभी हाल ही में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने अपनी क़यादत से नाराजगी का इजहार किया और पार्टी पॉलिसी के खिलाफ बयानात दिए तो पूरी पीटीआई शाहिद खाकान अब्बासी की तारीफों में लग गई, उनके बयानात को जमीर की आवाज करार देते रहे। तो हम अब शाहिद खाकान अब्बासी ने भी इंसाफियों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। कैसे, ये हम आपको बता रहे हैं। नाजरीन, जराये के मुताबिक सियासी और जमहूरी पार्टियों में इख्तलाफ राय होना जमहूरियत की अलामत है, ताहम कुछ सियासी बलूंगड़ों ने ऐसे इख्तलाफ राय को पार्टी से अलहदगी समझ लिया है। जराये के मुताबिक चंद रोज कबल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा व साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने पार्टी पॉलिसी के खिलाफ बयान दिया तो पीटीआई के सोशल मीडिया सेल ने इसे इनकी बगावत से ताबीर किया और तासर दिया कि वो मुस्लिम लीग नून छोड़कर किसी दूसरी जमात में शामिल हो रहे हैं या फिर वो नई पार्टी बना रहे हैं। ताहम अब शाहिद खाकान अब्बासी ने वाज़ेह कर दिया है कि इनके कायद सिर्फ नवाज शरीफ हैं और वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पर ही इलेक्शन लड़ेंगे। जराये के मुताबिक शाहिद खाकान अब्बासी किसी दूसरी जमात में शमूलियत इख्तियार नहीं कर रहे, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी समझते हैं कि उनकी मुस्लिम लीग नून से बरसों की वफादारी है, किसी और सियासी जमात के बारे में कभी नहीं सोचा। जराये के मुताबिक शाहिद खाकान अब्बासी कोई नई सियासी पार्टी भी तश्कील नहीं दे रहे। जराये के मुताबिक वो आइंदा इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून के टिकट से ही हिस्सा लेंगे। दोस्तों, ये तो आप जानते ही हैं कि चंद रोज कबल शाहिद खाकान अब्बासी ने पार्टी ओहदे से इस्तीफा दिया था, जिसके बाद से अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि वो पार्टी छोड़ रहे हैं और हम ख्याल ग्रुप के साथ मिलकर कोई नई सियासी जमात बना रहे हैं। सज्जनों ते बेलियो, इल्जाम लाने बहुत आसान ने पर अदालतां में साबित करने उन्ने ही मुश्किल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत हो या कारकुन, सभी मुखालफिन पर इल्जामात लगाते नजर आते हैं, लेकिन अदालतों में पेश होने के नाम से ही घबराते हैं, बहाने करते हैं, अदलिया का सामना नहीं करते। जराये के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ कोऑर्डिनेटर मरियम नवाज ने मुल्क में जारी महंगाई की हालिया लहर के असल जिम्मेदारों को बेनकाब कर दिया है।
ذرائع کے مطابق مریم نواز نے کہا ہے کہ عوام جانتے ہیں مہنگائی اور معاشی تباہی کن کی وجہ سے آئی، کون اس کا ذمہ دار ہے۔ مسلم لیگ نون کی بنیاد شناخت اور اصل قوت کارکردگی ہے۔ جب وطن واپس آئی تو عوام کا جوش و خروش اور تعداد دیکھ کر خوشگوار سرپرائز ملا۔ بہاولپور، ملتان، ایبٹ آباد میں پارٹی کارکنوں کے جذبات سے بہت متاثر ہوئی۔ دوستو، ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کا مکمل فوکس اس وقت گورننس ٹھیک کرنے، ملک اور قوم کو مسائل کی دلدل سے نکالنے پر ہے، تاہم مہنگائی پر آنکھیں بند نہیں کی جا سکتی۔ مریم نواز کا کہنا ہے عمران خان عدالتوں کا سامنا نہیں کرتے اور پھر فیصلے خلاف آنے پر عدالتوں پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ مطلب فیصلہ حق میں آئے تو انصاف کی جیت اور مخالفت میں آ جائے تو عدالتیں بکی ہوئی ہیں۔ ماضی میں سیاسی مخالفین کو جیلوں میں بھجوانے والے، مخالفین کو ایک ایک دن میں 3 عدالتوں میں گھسیٹنے والے نیازی کو اب انتقامی کارروائیاں یاد آ گئی ہیں۔ ماضی میں بابا رحمتے، فیض اور سر سے پاؤں تک احتساب والے بھی نیازی کے مخالفین کے خلاف کھل کے میدان میں آئے تھے۔ سجنوں، یہ تمہیں بھی یاد ہی ہونا ہے کہ نواز شریف کو اقامہ اور بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نااہل کیا گیا۔ 4 سال تک سیاسی مخالفین کو خوب رگڑا دیا گیا۔ اب شاہ محمود قریشی کا بھی ضمیر جاگا ہے اور وہ بھی مان رہے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی اور انہیں اقامہ جیسے بھونڈے کیس میں نااہل کیا گیا۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ ماضی میں ہمارے رضاکاروں کی کارکردگی ہی تھی کہ پاپا جونز والوں کو بھی ہم پر کریک ڈاؤن کرنا پڑا۔ فیصلہ آباد سے جج کا بیٹا جو چاہے وہی فیصلہ مل جاتا ہے۔ نواز شریف پر قائم مقدمات جلد ختم ہو جائیں گے۔ سجنوں، کل تک نیازی اپنی حکومت کو آپریشن رجیم چینج، بیرونی طاقتوں کی سازش قرار دیتا تھا، انصافی، ایبسلوٹلی ناٹ کے نعرے لگاتے تھے، لیکن اب عمران خان نے خود ہی امریکہ کو بھی کلین چٹ دے دی ہے۔ جن کندھوں پر سوار ہو کر ایوان اقتدار تک پہنچا تھا، آج انہی کو اپنی حکومت کے خاتمے کی بنیادی وجہ بھی قرار دے رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق عمران نیازی نے اپنی حکومت کے خاتمے کی پوری ذمہ داری جنرل ریٹائرڈ باجوہ پر ڈال دی ہے۔ ذرائع کے مطابق عمران خان سمجھتے ہیں کہ انہیں جنرل باجوہ نے ہی نکلوایا ہے۔ اگر جنرل باجوہ نے ان کی حکومت ہٹائی ہے تو پھر وہ ایبسلوٹلی ناٹ والے بیانیے کا کیا ہوا؟ ذرائع کے مطابق نیازی کو اس وقت سمجھ ہی نہیں آ رہی اسے صفوف حیات کی مقدار کی کمی بیشی کہیں یا پھر ملک دشمنی، کہ امریکہ سے شروع ہونے والی کہانی اب صرف اور صرف سابق آرمی چیف پر آ کے ختم ہو گئی ہے۔ عمران خان نے اپنے محسن کو ہی اپنا قاتل قرار دے دیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ سابق آرمی چیف سپر کنگ تھے اور ملک کے سارے فیصلے بھی وہی کرتے تھے۔ بندہ پوچھے جے سارے فیصلے آرمی چیف کردا سی اور وہ امریکہ دے بھی قریب سی تے پھر حکومت دی تبدیلی دی کی لوڑ سی؟ مطلب کچھ بھی کہتے جاؤ، تحریک انصاف کا کام تو صرف الزام لگانا ہے، اپنی بے گناہی ثابت کرنا الزام علیہ کا کام ہے۔ دوستو، لگتا ہے حکومت جانے اور ٹانگ پر لگنے والی گولیوں کا زہر پھیلتے پھیلتے دماغ تک جا پہنچا ہے اور عمران نیازی اپنا ذہنی توازن بھی کھو بیٹھا ہے۔ کل تک جو جلسوں میں، تقریروں میں مخالفین کو مخاطب کر کے کہتا تھا میں تمہاری جیلوں سے سہولتیں ختم کروا دوں گا، میں تمہیں رلاؤں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، اب وہی کہتا پھرتا ہے کہ فیصلے تو جنرل باجوہ کرتا تھا۔ اگر تمہاری حکومت ہی نہیں تھی، تمہاری سنی ہی نہیں جاتی تھی تو وہاں بیٹھے کیا بینڈ بجا رہے تھے؟ حکومت چھوڑ کے باہر نہیں آئے، آخری لمحے تک کرسی چھوڑنے پر تیار نہیں تھے۔ کبھی رجیم چینج آپریشن کہتے تھے، کبھی عالمی سازش قرار دیتے تھے، اب کہتے ہیں کہ ملک میں جو ہو رہا تھا اس کا ذمہ دار جنرل ریٹائرڈ باجوہ تھا، عمران نیازی نہیں۔ مریم نواز نے واضح کر دیا ہے کہ عمران نیازی ہی وہ شخص تھے جنہوں نے مخالفین پر جھوٹے مقدمے بنائے، انہیں جیلوں میں بند کیا، انہیں عدالتوں میں گھسیٹا، لیکن کوئی مقدمہ بھی ثابت نہ کر سکے۔ امید ہے تانوں آج دی ویڈیو پسند آئی ہونی ہے۔ جے ویڈیو پسند آئے تے اینو لائک کرو، کمنٹ کرو تے 11 بیلیاں نال شیئر کرو۔ ملتے ہیں ایک نویں ویڈیو دے نال۔ اللہ بیلی۔